स्टोरी जैम में आपका स्वागत है। यहाँ आप सुनेंगे कहानियाँ, कुछ नई, कुछ पुरानी, कुछ जानी, कुछ अनजानी। नानक सिंह का जन्म एक गरीब हिंदू परिवार में हुआ। पढ़ने लिखने का मौका तो नहीं मिला, लेकिन वो फिर भी छोटी उम्र से गद्य लिखने लगे। जलियांवाला कांड के समय नानक सिंह जी वहाँ मौजूद थे और उस दिन उन्होंने अपने 2 प्रिय मित्रों को अपनी आंखों के सामने खो दिया। अंग्रेजी हुकूमत के खिलाफ उनकी कलम उनकी तलवार बन गई। बलराज साहनी साहब ने, जो उनके प्रशंसक, उनके मुरीद थे, उनके उपन्यास पवित्र पापी पर एक फिल्म भी बनाई। आइए आज सुनते हैं नानक सिंह द्वारा लिखी एक पंजाबी कहानी, ताश की आदत। इस कहानी का अनुवाद किसने किया है मैं नहीं जानती, पर अनुवाद करने वाले का धन्यवाद। रहीम। सब इंस्पेक्टर शेख अब्दुल हमीद ने घर में दाखिल होते ही नौकर को आवाज दी, बशीर को मेरे कमरे में भेजना जरा। और झट से अपने प्राइवेट कमरे में जाकर उन्होंने कोट और पेटी उतार कर अलगनी पर टांग दी और मेज के सामने जा बैठे। मेज पर बहुत सी चीजें बिखरी पड़ी थीं। एक कोने में मोटी पतली कानूनी और गैर कानूनी किताबें और कागजों से भरी कई फाइलें पड़ी थीं। बीचों बीच कलमदान और उसके पास ही आज की डाक पड़ी थी, जिसमें 5-6 लिफाफे, 2-3 पोस्ट कार्ड और 1-2 अखबार भी थे। पिन कुशन, स्याही चूस, पेपरवेट, टैगों का गुच्छा और इसी तरह की बहुत सी छोटी मोटी चीजें जगह जगह पड़ी थीं। शेख साहब ने बैठते ही दूर का चश्मा उतारकर मेज के सामने वाली जगह पर, जो कुछ खाली थी, रख दिया और नजदीक का चश्मा लगाकर डाक देखने लगे। अभी उन्होंने मुश्किल से 2 ही लिफाफे खोले थे कि 5 बरस का एक लड़का भीतर आता दिखाई दिया। लड़का देखने में बड़ा चुस्त, चालाक और शरारती सा था, लेकिन बाप के कमरे में घुसते ही उसका स्वभाव एकदम बदल गया। चंचल और फुर्तीली आंखें झुक गईं, शरीर में जैसे दम ही नहीं रहा। सामने वाली कुर्सी पर बैठ जाओ। एक लंबा सा खत पढ़ते हुए शेख साहब ने शेर की तरह गरज कर हुक्म दिया। लड़का डरता डरता सामने बैठ गया। मेरी तरफ देखो। खत से ध्यान हटाकर शेख साहब कड़के, सुना है आज तुम ताश खेल रहे थे? नहीं अब्बा जी, लड़के ने डरते डरते कहा। शेख साहब ने अपनी आदत के खिलाफ कहा, डरो मत, सच सच बता दो। मैं तुमसे कुछ नहीं कहूंगा। मैंने खुद तुम्हें देखा था अब्दुल्ला के लड़के के साथ। तुम उनके आंगन में ताश खेल रहे थे। बताओ, खेल रहे थे कि नहीं? लड़का मुंह से तो नहीं बोला, लेकिन सिर हिलाकर हामी भरी। शाबाश, शेख साहब नरमी से बोले, मैं तुमसे बहुत खुश हूं कि आखिर तुमने सच सच बता दिया। बशीर, दरअसल मैंने तुम्हें खेलते हुए खुद नहीं देखा था, किसी से सुना था। यह तो तुमसे कबूल करवाने का एक तरीका था। हम बहुत से मुल्जिमों को इसी तरह बकवा लेते हैं। खैर, लेकिन मुझे आज तुम्हें कुछ जरूरी बातें समझानी है, जरा ध्यान से सुनो। ध्यान से सुनो कहने के बाद उन्होंने बशीर की तरफ देखा। वो बाप का चश्मा उठाकर उसकी कमानियां नीचे झुका रहा था। उसके हाथ से चश्मा छीनकर साथ वाली फाइलों में से वारंटों का मजमू मन ही मन पढ़ते हुए शेख साहब बोले, तुम्हें मालूम होना चाहिए कि ये गुनाह बहुत से गुनाहों का पेश खेमा होता है। इसकी जिंदा मिसाल ये है कि ताश खेलने का गुनाह छिपाने के लिए तुम्हें झूठ भी बोलना पड़ा, यानी कि एक की बजाय तुमने 2 गुनाह किए। वारंट को फिर फाइल में नत्थी करते हुए शेख साहब ने लड़के की तरफ देखा। बशीर पिन कुशन में से औलपने निकाल कर मेज पोश में चुभ हो रहा था। मेरी बात की तरफ ध्यान दो। शेख साहब ने उसके हाथ से पिनें छीन ली और एक अखबार के पन्ने पलटते हुए बोले, ताश भी एक किस्म का जुआ है, जुआ। इसी से बढ़ते बढ़ते आदमी को जुए की आदत पड़ जाती है, सुन लिया?
اور یہ عادت نہ صرف اپنے تک ہی محدود ہوتی ہے بلکہ ایک آدمی سے دوسرے آدمی کو، دوسرے آدمی سے تیسرے آدمی کو پڑ جاتی ہے، جس طرح خربوزے کو دیکھ کر خربوزہ رنگ پکڑتا ہے۔ قلمدان میں سے انگلی پر سیاہی لگا کر بشیر ایک کورے کاغذ پر چیل گھوڑے بنا رہا تھا۔ خربوزے کا نام سنتے ہی اس نے انگلی کو میز کی نچلی پٹی سے پونچھ کر باپ کی طرف اس طرح دیکھا جیسے وہ سچ مچ ہاتھ میں خربوزہ لیے بیٹھا ہو۔ بشیر، بچے کے سامنے سے قلمدان اٹھا کر ایک طرف رکھتے ہوئے شیخ صاحب بولے، میری بات دھیان سے سنو۔ ابھی وہ اتنی ہی بات کہہ سکے تھے کہ ٹیلی فون کی گھنٹی بجی۔ شیخ صاحب نے کھڑے ہو کر ریسیور اٹھایا۔ ہیلو، کہاں سے بول رہے ہیں؟ بابو پرشوتم داس، آداب عرض ہے۔ سنائیے کیا حکم ہے؟ لاٹری کی ٹکٹیں آج شام کو میں بھر کر بھیج دوں گا۔ کتنے روپے ہیں 5 ٹکٹوں کے؟ 50۔ خیر، آج تک کبھی انعام نکالا بھی ہے آپ لوگوں نے؟ پتہ نہیں قسمت کب جاگ پڑے گی اور آپ کس مرض کی دوا ہوئے ہیں۔ اچھا، آداب عرض ہے۔ ریسیور رکھ کر وہ پھر سے اپنی جگہ آ بیٹھے اور بولے، دیکھو شرارتیں نہ کرو، پیپر ویٹ زمین پر گر کر ٹوٹ جائے گا، اسے رکھ دو اور دھیان سے میری بات سنو۔ ہاں، تو میں کہہ رہا تھا، ایک اور فائل کا فیتہ کھولتے ہوئے شیخ صاحب بولے، تاش کی برائیاں بتا رہا تھا۔ تاش سے جوا، جوئے سے چوری، چوری کے بعد جانتے ہو کیا حاصل ہوتا ہے؟ بشیر کی طرف دیکھتے ہوئے وہ بولے، جیل، یعنی قید کی سزا۔ فائل میں سے باہر نکلتے ہوئے ایک پیلے کاغذ میں بشیر قلم کی نوک سے چھید کر رہا تھا۔ نالائق پاجی! شیخ صاحب اس کے ہاتھ سے قلم چھین کر بولے، چھوڑو ان فضول کاموں کو اور میری بات دھیان سے سنو۔ جانتے ہو ہر روز ہمیں کتنے چوروں کا چالان کرنا پڑتا ہے، اور یہ سب لوگ تاشیں کھیل کھیل کر ہی چوری کرنا سیکھتے ہیں۔ اگر ان کے سر پر اس قانون کا دنڈ نہ ہو تو نہ جانے کیا قیامت ڈھا دیں۔ اور شیخ صاحب نے میز کے ایک کونے میں پڑی کتاب تعزیرات ہند کی طرف اشارہ کیا، لیکن بشیر کا دھیان کسی دوسری کتاب کی طرف تھا۔ اس کی جلد کے اوپر والے گتے کا کپڑا تھوڑا سا اڑ گیا تھا، جسے کھینچ کھینچ کر بشیر نے قریب آدھا گتا ننگا کر دیا تھا۔ بے وقوف گدھا! بشیر کے پاس سے کتاب اٹھا کر دور رکھتے ہوئے شیخ صاحب بولے، تمہیں یہاں جلد اکھیڑنے کے لیے بلایا تھا؟ دھیان سے میری بات سنو۔ اور کچھ سمنوں پر دستخط کرتے ہوئے انہوں نے پھر اپنی بات کی لڑی جوڑی۔ ہم پولیس افسروں کو سرکار اتنی زیادہ تنخواہیں اور پینشن دیتی ہے، جانتے ہو کس لیے؟ صرف اس لیے کہ ہم ملک سے جرم کا خاتمہ کر ڈالیں۔ لیکن اگر ہم لوگوں کے بچے ہی تاش اور جوا کھیلنے لگے تو پھر دنیا کیا کہے گی؟ اور ہم لوگ اپنا نمک کس طرح حلال؟ ابھی بات بیچ میں ہی تھی کہ پچھلے دروازے سے شیخ صاحب کا ایک اونچا لمبا نوکر آیا۔ وہ ایک سپاہی تھا۔ شیخ صاحب ہمیشہ اس طرح کے 2-3 وفادار سپاہی گھر میں رکھا کرتے تھے۔ ان میں سے ایک مویشیوں کو چارہ ڈالنے اور بھینس دوہنے کے لیے تھا، دوسرا کوئی کام میں مدد کے لیے، تیسرا جو بھیتر سے ابھی ابھی آیا تھا اسے آسامیوں سے رقمیں بھروانے کے لیے رکھا ہوا تھا۔ اس نے جھک کر سلام کرتے ہوئے کہا، جی وہ آئے بیٹھے ہیں۔ کون؟ جی وہی بدھی بدماش کے آدمی جنہوں نے دشہرے کے میلے میں جوا کھانا لگانے کے لیے عرضی کی تھی۔ تم خود ہی ان سے بات کر لیتے۔ میں نے تو ان سے کہہ دیا کہ شیخ صاحب 250 سے کم میں راضی نہیں ہوں گے، لیکن تو پھر وہ کیا کہتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں کہ ایک بار ہم خود شیخ صاحب کی قدم بوسی کرنا چاہتے ہیں، اگر آپ کو تکلیف نہ ہو تو 2 منٹ کے لیے آپ آ جائیے، وہ لوگ بڑی دیر سے انتظار کر رہے ہیں۔ اچھا چلو، کہہ کر جب شیخ صاحب اٹھنے لگے تو انہوں نے بشیر کی طرف دیکھا۔ وہ اونگھ رہا تھا۔ اگر شیخ صاحب اسے فوراً گھڑک کر جگا دیتے تو اس کا ماتھا میز سے ٹکرا جاتا۔ جاؤ، جا کر آرام کرو۔ شیخ صاحب کوٹ اور پینٹ سنبھالتے ہوئے بولے، باقی نصیحتیں تمہیں شام کو دوں گا۔
अब कभी ताश मत खेलना। शेख साहब बाहर चले गए। लड़के ने खड़े होकर 1-2 अंगड़ाइयां और उबासियां लीं, आंखें मली और फिर उछलता कूदता हुआ बाहर निकल गया। आज की कहानी आपको कैसी लगी अपने कमेंट्स ज़रूर लिखिएगा। अगर ये पॉडकास्ट आपको पसंद है तो आप जहाँ भी सुन रहे हैं, स्पॉटिफाई, अमेज़ॉन म्यूज़िक, गाना, एप्पल पॉडकास्ट, वहाँ सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि हर हफ्ते जब मैं नया एपिसोड बनाऊँ आपको इत्तिला मिल जाए। अगर आप स्टोरी जैम यूट्यूब पर सुनते हैं तो सब्सक्राइब के साथ साथ बने बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। अगली बार फिर मिलेंगे एक और कहानी, लेख या कविता के साथ। तब तक अलविदा।